बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ आपका मेज़बान हकीम मोहम्मद नईम। दोस्तों, मर्दाना कमज़ोरी का डर और खौफ आपके दिल से कैसे निकलेगा? अगर आप 2 से 3 मिनट तक इस वीडियो को तवज्जो से देखकर समझने की कोशिश करते हैं तो आपको कम से कम मर्दाना कमज़ोरी का न कभी डर होगा और न कभी खौफ रहेगा। क्योंकि मर्दाना कमज़ोरी कोई असल में कोई ऐसी मरज़ नहीं है कि खुदा न ख्वास्ता या आपको कैंसर हो गया है या आपको हार्ट की ऐसी प्रॉब्लम हो गई है या आपके गुर्दे फेल हो गए हैं कि जिनकी वजह से आपकी जान चली जाएगी। लेकिन इसके बावजूद मर्दाना कमज़ोरी के नाम पर दुनिया भर के लोगों की दुकानें और कारोबार चल रहे हैं। हकीम पहले से बदनाम थे, लेकिन अब हकीमों के अलावा आम लोग भी मैदान में आ गए हैं और यहाँ तक कि ख़वातीन भी पाकिस्तान जैसे मुल्क में मर्दाना कमज़ोरी के हवाले से अद्वियात फ़रोख्त कर रही हैं और अद्वियात के ऊपर बात कर रही है। हया गई भाड़ में, इज़्ज़त गई भाड़ में, किसी किस्म की वो नहीं है, बस सिर्फ़ और सिर्फ, और इसकी वजह आप ख़ुद हैं। क्योंकि आपको न किसी ने ये बात समझाई है, ना आपने सीखने और समझने की कोशिश की है। वो इसलिए कि आज तक कोई भी ऐसा बंदा नहीं है कि अगर वो आपको ठीक से समझाने की कोशिश करेगा और आप इस मामले को समझ जाएंगे तो फिर तो दुकानें बंद हो जानी है। तो इस वजह से दोस्तों, आज मैं आप तमाम दोस्त अहबाब के सामने कुछ चंद फैक्ट्स एंड फिगर्स ऐसे रखने की कोशिश करता हूं कि आप दोस्तों को समझा सकूं कि ये मामला असल में है क्या। देखिए दोस्तों, ये फार्मूला याद रखें, 30% और 70%। मर्दाना कमज़ोरी की प्रॉब्लम जिन भी लोगों को होती है उनमें 70% उसकी जो काज यानी वजह होती है वो नफ्सियाती होती है। यानी साइकोलॉजिकली कोई ना कोई ऐसा इशू उनके साथ चल रहा होता है जिसकी वजह से उनका बॉडी डिस्टर्ब रहता है और फिर बॉडी के आर्गन्स और बॉडी के परफॉर्मेंसेस भी मुतासर हो जाते हैं और इनमें एक ही जिनसी मामला भी है। 30% लोगों में किसी न किसी जिस्मानी कमज़ोरी या ख़राबी की वजह से ये प्रॉब्लम आती है। लेकिन होता क्या है कि जिस भी बंदे को थोड़ी बहुत कमी बेशी होती है वो अगले दिन या कोई प्रोडक्ट लेने चला जाता है या किसी हकीम के पास पहुंच जाता है, या ऑनलाइन आजकल आसानी हो गई है, हर दूसरा बंदा एक मर्दाना कमज़ोरी का कीवर्ड आप सर्च बार में डाल दें, हज़ारों आपके पास मेडिसिन आ जाएंगी। कोई माजून बेचेगा, कोई तिला बेचेगा, कोई कैप्सूल बेचेगा, पता नहीं एक भरमार है, एक बाज़ार है बस लगा हुआ है और लोग धड़ाधड़ ख़रीदते जा रहे हैं। कोई किसी को नहीं समझाता कि आखिर ये मामला क्या है, ये मसला क्या है, इसकी वजह क्या है। बस जो भी मतलब आपके सामने आया और जिससे भी आप मुतासर हो गए, एक चम्मच माजून खाओ बस दुनिया बदल जाएगी, एक कैप्सूल ले लो दुनिया बदल जाएगी, एक माह ये कोर्स कर लो दुनिया बदल जाएगी। आज तक कभी किसी ने बताया है कि मामला क्या है, वजह क्या है? कोई नहीं बताता। इसलिए नहीं बताता कि अगर कोई वजह आपको बताएगा तो दुकानदारी बंद हो जानी है। अब आते हैं काम के बाद की तरफ। देखिए, आजकल के दौर में हर बंदे के साथ या तो मुआशरती परेशानियां लगी हुई है या घरेलू परेशानियां लगी हुई हैं या काम और जॉब के हवाले से, यानी सोशल, फैमिली के या फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स हर बंदे के साथ है। इससे बनता है स्ट्रेस। हर बंदा आजकल स्ट्रेस, डिप्रेशन, एंजाइटी का मरीज़ है और हर बंदे के साथ किसी ना किसी तरह से मतलब जो साइकोलॉजिकली वो डिस्टर्ब हुआ है। अब इससे होता क्या है कि आपके बॉडी पे इम्पैक्ट पड़ता है, आपकी बॉडी अफेक्ट होती है, आपका जो स्टोमक है और निज़ाम इंहिज़ाम है वो अफेक्ट होता है, जिस्म बेजान सा रहता है, जिस्म में कमज़ोरी आ जाती है और इन्हीं कमज़ोरियों में एक कमज़ोरी जो है ना वो मर्दाना कमज़ोरी की सूरत में सामने आती है। वो एक्चुअल में होती नहीं है, आपको भूख भी ठीक से नहीं लगती, आपकी नींद भी ठीक से नहीं होती, आपको में एनर्जी नहीं है, आप में स्टेमिना की कमी है, तो लाजमी बात है मर्दाना कमज़ोरी का इशू भी आपको उसी तरह फेस आएगा। अब बंदे क्या करते हैं, जो नासमझ होते हैं, जिनको समझ नहीं होती, वो इसी मामले को लेकर बैठ जाते हैं। वो कहते हैं यार यहाँ तो काम ख़राब हो गया, हालांकि काम नहीं ख़राब हुआ होता। अल्लाह के बंदो, काम नहीं ख़राब हुआ होता, लेकिन आप समझ नहीं पा रहे। हर बंदे को यही लग रहा है कि मैंने स्ट्रेस वहीं रिलीज़ करना है। जब स्ट्रेस वहीं रिलीज़ करना है वहाँ जाते हैं, या सख्ती की कमी हो जाती है, अर्ली डिस्चार्ज हो जाता है, अगले दिन जो है ना वो धड़ाधड़ प्रोडक्ट की ख़रीदारी पे लग जाते हैं और लोग उसे लूट लेते हैं। तो इस वजह से मेरे भाइयों, समझने की कोशिश करें। ये जो फार्मूला मैंने आपको शुरू में बताया है, 70% लोगों को नफ्सियाती ये मसाइल हैं। एक अच्छे और काबिल एतबार अपने इलाके के मुआलिज के पास जाएं, उनको ये प्रॉब्लम बताएं, वो आपकी बात सुनकर और समझकर आपको गाइड कर देंगे कि भाई ये मामला जो है ना इतना सीवियर भी नहीं है और इतना सीरियस भी नहीं है, आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। और अगर आप ऑनलाइन देखेंगे तो ऑनलाइन जो है ना वो आपको मज़ीद उलझा देंगे और कोई ना कोई प्रोडक्ट आप पे बेच देंगे। अगर आपको मेडिसिन की ज़रूरत है तो भी आप अपने इलाके के किसी अच्छे काबिल मुआलिज के पास जाएं और उनसे इलाज करें। हाँ, ऑनलाइन में जब आप
نے علاج کرنا ہو, آپ کے علاقے میں کوئی قابل طبیب نہ ہو, یا آپ کہتے ہیں کہ یار آن لائن یہ معالج مجھے اچھا لگا ہے, تو اس معالج کا اگر کوئی بھی سوشل میڈیا پیج ہو, خواہ وہ انسٹاگرام ہو, فیس بک ہو, یوٹیوب ہو, آپ اس کے پیج پہ چلے جائیں اور سب سے پہلے دیکھیں کہ وہ کب سے اس پیج پہ موجود ہے, اور پہلے ویڈیوز میں ان کا موبائل نمبر چیک کر لے. اگر مطلب ایک معالج 5 سال سے, جس طرح میں اپنی مثال دے دیتا ہوں, میں 6 سال سے یوٹیوب پہ موجود ہوں, 6 سال پہلے جو میں نے اپنے ویڈیوز میں جو موبائل نمبر دیا تھا, کیا وہ آج بھی میں دے رہا ہوں, وہ آج بھی نمبر ایکٹیو ہے؟ اگر تو میرا 6 سال پہلے کا یا 4 سال پہلے کا, 2 سال پہلے کا نمبر اور آج کا نمبر سیم ہے, تو ایک تو یہ ہو گئی. دوسرے نمبر پر آپ یہ دیکھ لیں کہ جو نمبر میں نے دیا ہے اسی پہ آپ ڈائریکٹ میسج کر دیں, یا ڈائریکٹ آپ جو ہے نا واٹس ایپ کال کر دیں. اگر آپ کو رپلائی اسی بندے کی آئی ہے جس کی آپ نے ویڈیو دیکھی ہے, مثال کے طور پہ حکیم محمد نعیم یہ ویڈیو بنا کر آپ دوستوں کے سامنے اپنی بات رکھ رہا ہے, اور نمبر جو میں نے دیا ہوا ہے, آپ میرے اس نمبر پہ چلے جائیں, وہی نمبر آپ لے لیں, مجھے واٹس ایپ پہ ایک آڈیو میسج کر دیں, ویڈیو کال لگا لے. اگر سامنے میں ہوا, یا آڈیو جواب میرا آیا, یا کال پہ جواب میرا آیا, تو سمجھے کہ بندہ جینون ہے. لیکن اگر میرا کوئی ملازم کال اٹھائے گا تو آپ سمجھو بندہ 2 نمبر ہے. کل عام الفاظ میں بحیثیت ایک ذمہ دار حکیم کے 16 سال ہوئے ہیں مجھے طب کے شعبے میں آپ کو یہ بات سمجھا رہا ہوں کہ آن لائن جس کی بھی آپ ویڈیو دیکھیں, اگر آصف علی زرداری بھی جو ہے نا وہ اپنی ویڈیو بنائے اور اپنا نمبر شیئر کرے اور آپ اس کو کال کریں اور آگے زرداری صاحب نہ اٹھائے, تو آپ سمجھیں کہ یہ بندہ بھی 2 نمبر ہے. سمجھ میں آئی بات؟ اس سے زیادہ تو بڑی بات نہیں کر سکتا نا. کیوں؟ مطلب میں ویڈیو بنا کر آپ کو گائیڈ کر رہا ہوں, آپ کو سمجھا رہا ہوں, اور آپ کو اپنی میٹھی میٹھی پیاری باتیں سنا رہا ہوں, اور جب آپ کال کریں گے تو آپ مجھ تک رسائی آپ کی نہیں ہے, لہٰذا بھاڑ میں جائے وہ حکیم بھی اور بھاڑ میں جائے وہ علاج بھی. سمجھ آ گئی بات؟ جس بھی بندے کی آپ ویڈیو دیکھتے ہیں, خواہ وہ ویڈیو میں کوئی ماڈل ہی کیوں نہ ہو, آپ کہیں مجھے اس ماڈل سے بات کرانی ہے. سمجھ آ گئی بات؟ ابھی بھی اگر اس کھلے باتوں کے باوجود بھی آپ کو یہ بات سمجھ نہیں آ رہی, کیوں؟ آپ پیسے دے رہے ہیں, آپ کے صحت کا معاملہ ہے. بڑے جو ہے نا آسان ہوتی ہے کہ لوگ کہتے ہیں جی حکیموں کی دوائی کھا کر جو ہے نا وہ لوگ اسٹیرائڈز کی وجہ سے گردے فیل ہو جاتے ہیں, تباہ ہو رہے ہیں. اسی بندوں کی وجہ سے ہو رہے ہیں نا. جو جینون حکیم ہوگا وہ آپ کی خدمت کرے گا, وہ اپنے 100 کام چھوڑ کے آپ کے سامنے بیٹھے گا, وہ آپ کو ٹائم دے گا, آپ کو ویلیو دے گا. لیکن میرے بھائیو, اگر ابھی بھی اور اس تقریر کے بعد بھی آپ لوگوں کو سمجھ نہیں آئی, تو پھر اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. اور اگر آپ کو اس حوالے سے کوئی بھی ایشو ہے اور آپ سمجھتے ہیں کہ آپ نے کچھ ادویات استعمال کی, آپ کو فائدہ نہیں ہوا, تو اس ویڈیو سے پہلے 3 بیک ٹو بیک ویڈیوز میں میرا کانٹیکٹ نمبر موجود ہے اور میرے ویڈیوز موجود ہیں, اور یہ ایک بہترین پروڈکٹ ہے جس حوالے سے میں نے 3 ویڈیوز بنائی ہیں. آپ اس پروڈکٹ کے حوالے میں سے اچھی سی معلومات لے لیں, اور اگر آپ افورڈ کر سکتے ہیں اور مجھ سے علاج کرنا چاہتے ہیں تو آپ اس نمبر پہ کانٹیکٹ کر لیں, میں خود ہی بات کروں گا. ٹھیک ہو گیا بھائی؟ اس کے علاوہ جو ہے نا مطلب میں آپ دوستوں کی اور رہنمائی کیا کروں, آپ اپنے لائف سٹائل کو بہتر کریں, اپنے نیند کو بہتر کریں, اپنے کھانے پینے کو بہتر کریں, اور سٹریس اور ٹینشن کو کم سے کم رکھنے کی کوشش کریں, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذات پہ یقین کامل رکھ کے کہ خیر اور شر اسی کے ہاتھ سے ہیں, آپ کے نصیب میں جو لکھا ہے وہ آپ کو مل کے رہے گا. دوستو, امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو اور معلومات آپ کو اچھی لگی ہوگی. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور اپنے دوستوں سے ضرور شیئر کریں. مجھے دیجیے گا اجازت, ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.